Reaction TV. खबीस बना मौलाना। जम फरोशी और सूद का धंधा करने वाला ये शख्स के ऊपर कलीना पुलिस स्टेशन और कुल्ला पुलिस में एफआईआर दर्ज। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ सामीन, हीरा फैमिली ग्रुप्स और तमाम उम्मत मुसलमान को मेरा सलाम। बात ऐसी है कि वीडियो थोड़ा लंबा होगा, मगर गुजारिश है कि आप लोग देख लेना। इसलिए देख लेना क्योंकि ये मेरे ऊपर जो लान तान किया गया है, इसके लिए इसका देखना सुनना ज़रूरी है, और इसके आगे की बातें भी बताने का बहुत ज़रूरी समझता हूँ। इसके लिए मैं इसको कह रहा हूँ कि आप लोग सुन लीजिए। सबसे पहली बात तो ये वीडियो की आवाज़ किसकी है, ये ग्रुप जो फर्जी बनाया गया ये क्या है, ये सब मुझे समझ में आता है। आज से तकरीबन एक पिक्चर सनी देओल की रिलीज़ हुई थी, यतीम। उन दौरान में मैं BR चोपड़ा के थिएटर में आना जाना मेरा अक्सर होता था। तो डबिंग, प्रीमिक्सिंग, एडिटिंग, ये सारे रोल जो है मुझे अच्छी तरह से पता है कैसे मतलब करते हैं। इसी चीज़ का सहारा लेके एक जन ने इस चीज़ को जो है, इस डायलॉग को जो है बोला है। वो समझ रहा है कि मुझे नहीं पता, मुझे अच्छी तरह से पता है। ये अल्लाह की तरफ से एक ये है कि मैं फट से पकड़ लिया कि कौन है क्या है। मगर सबसे पहले तो ये मैं बताता चलूँ मेरी अपनी निजी ज़िंदगी कि भाई मतीउर रहमान भी इस चीज़ को दोहरा चुके हैं, राजेश मिश्रा भी दोहरा चुका है, और अक्सर व बेशतर सबको पता है कि मैं खेड़ जो अपनी जगह है वहाँ से मुंबई के लिए मैं 3000 में भाड़ा मारता हूँ, जिसके अंदर मुझे जो है 800 रुपया बेनिफिट आता है। तो अपने घर को चलाने के लिए आज कंपटीशन का वहाँ पे ज़माना चला है, तो उसके अंदर भी मैं जो है इतना गिर के धंधा कर रहा हूँ अपने घर को चलाने। मेरी एक बच्ची जो है अभी इस वक्त जो है 3rd में है और दूसरी बच्ची जो है 6th में है, और अल्लाह के फजल करम से आप लोगों की दुआओं से तीसरी बच्ची की शादी हो चुकी है। क्योंकि हमारे घर के अंदर कुछ ऐसे हालात, कुछ ऐसी ये बातें थी जिसकी वजह से आज जो है मेरी बच्चियों की ये उम्र है। अल्लाह को हाजिर नाजिर रखते हुए अल्लाह की कसम खाता हूँ, ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गवाह बनाता हूँ कि मैंने निकाह एक लड़की से किया जिसको आज मेरी बीवी कहते हैं। कोई मेरा दूसरा निकाह नहीं, कोई कुछ नहीं, और मैं क्रिमिनल हूँ, मैं क्या हूँ, ये तो जो लोग मेरे जानने वाले हैं उनको तो पता है कि मैं क्या हूँ। रह गया कुर्ला के अंदर केस का और कलीना के केस का, तो जिस किसी को चाहे जाके देख सकता है, इससे मेरा कोई एतराज़ नहीं है। और दूसरी बात कि मेरे ऊपर जो जिस्म फरोशी का धंधा ये जो लगाया गया है, तो जो आदमी मुश्किल से अपने महीने की 10 से 12 हज़ार रुपया कमा रहा है, 15 हज़ार रुपया कमा रहा है मुश्किल से, बड़ी तकलीफ़ों के सामना करते हुए, भाड़े के घर में रह रहा हूँ जिसका भाड़ा मैं हर महीने भर रहा हूँ। मेरे घर मेरे बीवी बच्चों के लिए उनकी ज़रूरतें पूरी करने की मेरे पास ताकत नहीं है। मेरे बच्चों की माँ बाप के लिए सबसे ज़्यादा मतलब एक ये होती है कि अपने बच्चे, अगर एक टाइम पे मेरे बच्चों को अगर कुछ अच्छा खाना है तो उतना मैं नहीं कर सकता, ये मेरी हालत है, और अल्लाह इस बात को देखता है। जितनी मुमकिन कोशिश होती है उतना कर देता हूँ। बच्चों की ज़्यादा ख्वाहिशें पूरी नहीं कर सकता, उनको डांट फटकार के चुप करता हूँ। तकरीबन मैं जब कुवैत में था तभी मेरे बच्चे भी खुशहाल थे, मेरी बीवी भी खुशहाल थी, सब थी। मगर जब से मैं कुवैत छोड़ के 4.5 साल हो गया है, आज तक मैंने अपनी बीवी के लिए एक ड्रेस नहीं बनवा पाया। कहीं से मिलता है वो लेके पहन लेती है, अपनी कमाई का कोई ड्रेस नहीं।
یہ میری زندگی ہے، یہ میرے حالات ہیں، اور بھی بہت کچھ ہے، مگر مجھ پہ الزام لگانے والے، اللہ تجھ کو جزائے خیر دے، میرے نام کو اچھالنے والے تجھ کو جزائے خیر دے۔ میں اتنا ہی صرف بتا دوں کہ دین کے راستے پہ چلنے کے بعد بہت سی چیزیں سامنے آتی ہیں، جیسے یوسف علیہ السلام کو جیل میں جانا پڑا، جیل میں اللہ نے بھجوا کے جیل سے ان کو رہا کرا کے عزت دیا۔ نوح علیہ السلام کو مچھی کے پیٹ سے نکالا، یہ امت مسلمہ کو ایک تسبیح دی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہ کے نبی کے اوپر اتنا یہ ہوا، اذیت دی گئی، طرح طرح کی تکلیف دی گئی، اللہ نے ان کو نوازا، آج پورے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے امام بنایا، امام الانبیاء۔ ابراہیم خلیل اللہ یہ بھی آزمائش میں تھے، یعنی ہر کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر نبی کے اللہ تعالیٰ نے آزمائش لیا، تو جب نبی کی آزمائش ہوئی ہے تو بندے کی کیوں نہیں ہوگی، بندے کی کیوں نہیں ہوگی؟ یہ بھی میرے اوپر ایک آزمائش ہے اللہ کی طرف سے، ممکن ہے میرے لیے بھی اللہ تعالیٰ راستے کھول دے گا، یہ اللہ کی ذات سے میرے کو 100% یقین ہے، اللہ تعالیٰ میرے لیے آسانی کے راستے کھول دے گا۔ تو میں ان لوگوں کا جزائے خیر شکریہ ادا کرتا ہوں جن لوگوں نے یہ حرکت کی، مگر افسوس یہ ہے جو میرے خاص جو چاہنے والے ہیں ان لوگوں نے جو کرنا تھا کیے ہے، میں کسی کو روک نہیں پایا، کسی کو ٹوک نہیں پایا، ان لوگوں نے اپنی طرف سے جو کچھ بھی کرنا تھا کر چکے ہیں۔ اور متی الرحمان اور راجیش مشرا یہ آج جو میری باتوں کو جو رکھتے ہیں یہ بھی ان کا بڑکپن ہے، اور متی الرحمان کوئی ایسے ویسے شخصیت کا دام تو ہے نہیں، سلجھا ہوا آدمی ہے، سمجھدار آدمی ہے، حکمت کیسی یوز کرنا ہے یہ اچھی طرح سے پتہ ہے، اور وہ آدمی بھی جو کہہ رہا ہے میرے بارے میں، یا آپ مانیں یا نہ مانیں، بہرحال لوگ اتنے گر چکے ہیں اور اتنے گریں گے یہ بھی پتہ نہیں تھا، لوگ اتنے گر چکے اور اتنے گریں گے پتہ نہیں تھا۔ شروعات یونس سید کی اولاد سے لے لو کہ آج ان لوگ جو اپنے ہار کیا یہ دیکھ کر اتنے گر گئے ہیں کہ یونس سید یہ بول رہا ہے، اسی گروپ کے لوگ جو ہے میرے اوپر اتنا بڑا الزام لگائے ہیں، کیونکہ میں برائی کا جواب برائی سے نہیں دیتا، یہ میرے نبی نے میرے کو نہیں سکھایا، میرے نبی نے میرے کو نہیں سکھایا، اس کے لیے برائی کا بدلہ میں برائی سے نہیں دیتا ہوں۔ ہاں میں کہتا ہوں نا کہ اگر ہمت ہے تو متی الرحمان ہے، بابو صابر ہے، اسلم ہے، رئیس ہے، یہ لوگ جو ہے نا ان سے منہ لگو، یہ کیسے جواب دیتے دیکھو، تمہارے خاندان کے ہوش اڑ جائیں گے۔ جن لوگوں نے میرے ساتھ یہ کیا ہے نا ان کو میں بول رہا ہوں، مگر اللہ کا احسان کرم ہے کہ اللہ نے مجھے ان چیزوں سے روکا ہے، اور میں انشاءاللہ میرے کو میرے چاہنے والے سب فورس کر رہے ہیں، فون آ رہے ہیں کہ چاچا اس کے خلاف ایکشن لے لو، میں سوموار تک کے انشاءاللہ انتظار کروں گا۔ اگر اس کے بعد یہ چیزیں اگر ختم نہیں ہوئی، اس کے اوپر کوئی سمجھ نہیں لیا، تو میں ہیرا فیملیز کے ان لوگوں سے اس بات کی امید رکھتا ہوں کہ وہ لوگ اپنے اپنے پولیس اسٹیشن میں جا کر اس چیز کو، ان لوگوں نے تو وائرل کیا ہے، آپ لوگ پولیس اسٹیشنوں میں جا کے کہ یہ آدمی ہمارا چہیتا آدمی ہے، عزیز ہے، اور اس کے خلاف جو یہ چینل چلایا گیا ہے، یہ باتیں کی گئی ہے، ان لوگوں کے خلاف کارروائی کیجیے، سائبر کے اندر بھی آپ لوگ ڈالیے، اور انشاءاللہ میں بھی سوموار کو اس چیز کے اندر پیر اٹھاؤں گا، کیونکہ میرے چاہنے والوں کو میں ٹال نہیں سکتا، میرے چاہنے والوں کو میں ٹال نہیں سکتا، تو اس کے لیے میں انشاءاللہ سوموار کو جو ہے اس کے اگینسٹ میں جو ہے قدم اٹھاؤں گا۔ تب تک جو ہے ایک مسلمان کو وقت دینا ہے وہ میں دے رہا ہوں، کہ اگر یہ واقعی اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں اور اس بات کا احساس ہے کہ یہ غلطی کر رہے ہیں،
تو ان لوگوں نے سوموار سے پہلے پہلے جو ہے اس چیز کو یہ کرنا، اور اللہ کو حاضر ناظر رکھتے ہوئے، اللہ کے نبی کو حاضر ناظر رکھتے ہوئے، اللہ کی قسم کھاتے ہوئے کہہ رہا ہوں کہ یہ اسی لمحے اسی وقت بھی میں کر سکتا تھا، کوئی بڑی بات نہیں ہے، اس کا ایکشن لینا بہت جلد لے سکتا تھا، اس لمحے لے سکتا تھا، مگر میں اس چیز کے لیے رکا کہ جس طریقے سے آج ہیرا گروپ کے خلاف جو کرنے والوں نے حرکت کی، مگر اس کی تکلیف جو ہے آج 25 لاکھ فیملی اٹھا رہی ہے، 25 لاکھ لوگ جو ہے اس کے خلاف جو ہے بدوا دے رہے ہیں۔ اسی لیے میں رکا ہوں کہ اگر میں ایکشن لے لوں اور اگر یہ لمبے کیس کے اندر پھنس گئے، عزت افزائی کے دعوے میں پھنسا دیے گئے پولیس کی طرف سے، اور میں نے مان ہانی کا دعویٰ اگر کر دیا تو تکلیف تو بیچارے گھر والوں کو ہوگی، ان کے بیوی بچوں کو ہوگی، اور ان کے بیوی بچے یہ نہیں جانتے کہ ہمارے گھر والوں نے کیا کیا ہے، یہ وہ نہیں جانتے، مگر تکلیف ان کو ہوگی۔ اس کے لیے میں رک گیا ہوں، وقت دیا ہوں، اب اس کے لیے یہ لوگ اپنا جو ہے سوچے سمجھے، یہاں تک کہ ہمارے کوکنی گروپ کے بھی لوگ جو ہے یہ میسیج ان تک بھی پہنچے اور پہنچانے والوں نے پہنچایا دیے کہ یہ جو میرے اوپر جو الزام تراشی کی گئی ہے، خصوصاً یہاں میں آج 2 شخصیتوں کا نام لوں گا، کیونکہ مجھے بھروسہ تھا 2 نہیں 3 شخصیتوں کا، مگر آج میں ان سے یہ پوچھتا ہوں، یہ سوال ہے میرا سعود پاؤنے، کہ میں چاچا کی بہت عزت کرتا ہوں، چاچا کو میں یہ کرتا ہوں، یعنی ایک فارمیلٹیز، اور چاچا کے ری ایکشن کے اندر 2 ٹائم آڈیو روکنے کے لیے کوشش کیا، 2 ٹائم، ایک ٹائم تو روک دیا، مگر دوسرے ٹائم بھی کوشش کیا، اور وہاں پہ اس نے کچھ نام لیا، وہ نام نہیں دہراتا میں، اور ایک عورت تھی جو سعود سے کہہ رہی تھی کہ یہ نیچ ہے، تو میں نے نیچ گیری کب کیا تھا، یہ اس میری بہن سے بھی سوال ہے میرا، بہن ہے یا بچی ہے، کہ میں نے کب نیچ گیری کیا تھا جو میرے خلاف تم سعود سے بات کی، اس کو روکو، تو میں روکو کیوں، میں نے ایسے کسی کی گالی نہیں دیا، میں نے کسی کا نہیں کیا، جو ایک آئینہ ہے وہ دکھایا میں نے کہیں ایسی کوئی بات نہیں کیا، تو بہرحال اس کے اوپر بھی سعود کا کہنا یہ تھا، تو میں یہی پوچھ رہا ہوں سعود سے کہ اگر تو چاچا کی عزت کرتا تھا ہے تو اتنا بڑا جو بوال تیرے ساتھیوں میں سے، پرانے ساتھی بولوں یا کون سے ساتھی ہے تو نہیں بول سکتا، کیونکہ آج بھی تیرے سمبند ان کے ساتھ ہے سعود، اور چاچا ان ساری چیزوں پہ نظر رکھا ہوا ہے، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر تو واقعی محبت کرتا تھا، واقعی اگر چاچا کی عزت کرتا تھا، تو تو نے اس مدعے کو کیوں نہیں اٹھایا، تیرے ٹویٹر چلاتا ہے تو ٹویٹر کے اندر سائبر بھی ہے، تو نے یہ کیوں نہیں کیا کہ بھائی یہ چیز جو کی ہے غلط کی ہے، میں سائبر کے اندر یہ کر دوں گا بول کے، حالانکہ میرے چاہنے والے نے کام کر چکا، تو اس سے تیری محبت بھی سمجھ میں آتی ہے۔ اور عاشق بھائی، عاشق پرکار، جب میں سعود کو بولتا ہوں تو تم کو تکلیف بہت ہوتی ہے، اور کہتے ہو کہ سعود سے میرا کیا ہے، میرا کیا نہیں ہے، ایک ایسی دوستی ہے، مگر عاشق بھائی تمہاری میری رشتہ داری ہے، اگر اس کو کھنگالو گے نا تو سعود سے بھی قریب جاؤں گا میں، مگر تم نے ان باتوں کے اوپر یہ نہیں کیا کہ یہ کیا بدتمیزی ہے، اس بات کا بھی دکھ ہے، سمجھے۔ اور تیسری چیز، تیسرا نام، اللہ معاف کرے، کیا نام ہے بھول رہا ہوں،
इन तीनों शख्सियतों से जो तीसरा नाम याद आ जाए तो मैं बोल दूंगा, नहीं आया तो खैर कोई बात नहीं। वो सऊद है, आशिक प्रकार है, और तीसरा नाम जो है वो भी बहुत कहता है कि चाचा मैं तुमसे बहुत ये रखता हूँ। तो बहरहाल ये तीन शख्सियतें आज क्या कर रही है, जो चाचा की ये है। रोक लगाने के लिए तो सब रोक लगाने आ जाते हैं, चाचा की बातें कड़वी लगती है और चाचा को गाली देने में मज़ा आता है। वो इसलिए मज़ा आता है कि चाचा जवाब नहीं देता। चाचा दुआ देता है कि अल्लाह तुमको जन्नत अदन के अंदर मकाम अता करे। बदवा देने के लिए मैंने सोचा था, मगर कहीं पे मशवरा करने बैठा तो मशवरे में ये पता हुआ कि भाई बदवा देने का हमको हक़ नहीं है, कि अल्लाह के बंदे हैं, नबी की उम्मती है, हम बदवा नहीं दे सकते। और ये इस्लाम इस चीज़ को नहीं सिखाता है, समझे, इस्लाम इस चीज़ को नहीं सिखाता है। तो ये बातें जो है मैं सारे ग्रुप वासियों से, सारे हीरा फैमिली से मैं पूछ रहा हूँ कि मेरे खिलाफ जो हुआ, सऊद के खिलाफ बात किए तो लगती है, किसी और के खिलाफ बात हुई तो लगती है, और चाचा को तो कब से लेके अब तक गालियाँ दिए और आज इस जगह पे पहुँचाए। अल्लाह उन सबको जज़ाए खैर दे, सबको जज़ाए खैर दे। मगर मैं इतना जानता हूँ, मैं उम्मीद करता हूँ मेरे सारे हीरा फैमिलीज़ के ग्रुप से। हाँ, तीसरी शख्सियत जो है सलमान मिर्ज़ा चाचा की बहुत इज़्ज़त करते हैं, चाचा को बहुत ये रखते हैं, मगर चाचा का नाम बीच में उड़ाए थे, तो जिसकी वजह से मैंने उनको ये कहा था कि सलमान मिर्ज़ा मेरा नाम क्यों उड़ाया गया, और उसके बाद से ये हरकतें चालू हुई है, तो आपा से रिलेटिव बात भी बोल के इतना गुस्सा, चैलेंज वगैरह वगैरह क्यों। और चाचा क्या मुसलमान नहीं था सलमान मिर्ज़ा? तुम्हारे बड़ों में से नहीं था? अरे बड़ों में से नहीं तो तुम्हारे बराबर में से नहीं था? मैं भी एक कलमे का शरीक हूँ, मैंने भी कलमा पढ़ा हूँ। हाँ, ये बात और है कि अल्लाह ताला इस दुनिया से मुझे कलमे के साथ ले जाए या बग़ैर कलमे के ले जाए, ये तो उसका अपना मामला है, ये उसका अपना मामला है। और सलमान मिर्ज़ा कैसे खामोश रह गए? आपा के ख़िलाफ़ एक गैर आदमी ने बोला बोल के बहुत बड़ी दहाड़ मारे थे, तो यहाँ एक मुसलमान को इतना गिराया गया, एक चिंगारी तक के नहीं मारी यार सलमान मिर्ज़ा तुमने। हाँ, इसके लिए भाई मेरे, मैंने कहा ना, मैं भाई कल्ला में रहते हुए भी आपा से मिलने नहीं गया, हालांकि मेरी जान पहचान के हिसाब से मैं आपा से मिल सकता था, मेरे शेख से मैं मिल सकता था, मगर मैंने उन चीज़ों को खाना और ये करना क्योंकि मुझे टीआरपी की ये नहीं है। मैंने सिर्फ़ और सिर्फ टीआरपी वो हासिल करने की, हमेशा से कहा हूँ मैंने कि अल्लाह से मेरे को टीआरपी चाहिए। मैंने जब भी जो भी बातें किया है गरीबों को सामने रखते हुए अल्लाह के वास्ते बात किया, और मैंने हमेशा ये बताया कि मैं वो चिराग हूँ कि मुझसे जो फ़ायदा उठा सकता उठा लेवे, क्योंकि मेरे नीचे तो अंधेरा है और वो अंधेरा कब्र का अंधेरा है। अब पता नहीं उस अंधेरे में मेरा क्या होगा, ये मुझे नहीं पता। ये चिराग ऊपर जलता है, अंधेरा नीचे होता है, तो वो मेरे पास अंधेरा है, पता नहीं मेरा क्या होगा, वो तो कब्र में जाने के बाद मालूम पड़ेगा। मगर मैं ये काम कर रहा हूँ सिर्फ़ और सिर्फ गरीबों की दुआओं के लिए, उनकी हमदर्दी के लिए, ताकि उनकी दुआएं, उनकी हमदर्दी जो है मेरे कब्र में जो है उजाला बन जावे, अल्लाह मेरी कब्र को ठंडी कर देवे। इसीलिए काम किया करता आया। हाँ, ये बात है कि इल्ज़ाम तराशी हुई, रोना आया, सब कुछ हुआ,
मगर अपने आप पे पूरी तरीके से काबू करते हुए आज ये मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि रोना धोना ये करना ये अच्छी बात नहीं है। और अल्लाह की ज़ात से उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह तेरे बंदे हैं, इनको हिदायत देने वाला तू है, इनकी क़ब्रों के अंदर तू उजाला करने वाला तू है, इनको कल जन्नत में आला से आला मकाम देने वाला तू है। मैं तुझसे इंसाफ चाहता हूँ, तू इंसाफ कर। ये अल्लाह, मैंने इनको 3 दिन का वक्त दिया हूँ, ये 3 दिन में मैं तुझसे ये इंसाफ चाहता हूँ मेरे अल्लाह कि या तो मुझे दुनिया से उठा ले या तो इनको हिदायत दे दे। तुझको तेरे हबीब का वास्ता दे के बोल रहा हूँ मेरे अल्लाह, या तो मुझको दुनिया से उठा ले या तो इनको हिदायत दे दे। हिदायत का देना तेरे इख्तियार में है, हिदायत का देना तेरे इख्तियार में है। अल्लाह, इससे ज़्यादा मैं और कुछ नहीं कह सकता। और मैं अपने गुरु वालों से जो उम्मीद लगा के रखा हूँ, बस अल्लाह तो उस पर मुझे पूरा पूरा उतार दे। अस्सलाम वालेकुम, जज़ाकल्लाह खैर।